मुल्क भर में आज शाम से गुड्स ट्रांसपोर्ट का पहिया चलने का इम्कान है। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स में बेशतर मामलात पर इत्तफाक हो गया। गवर्नर हाउस में आज हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान हतमी मुआहिदा मुतवक्के। ट्रांसपोर्टर्स और हुकूमत के मुमकिना मुआहिदे की तफसीलात सिर्फ सिटी 21 पर। विद होल्डिंग टैक्स में कमी का ट्रांसपोर्टर्स का मुतालबा मुस्तरद कर दिया गया है। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के लिए विद होल्डिंग टैक्स 7% पर बरकरार रहेगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, मुल्क भर में आज शाम से गुड्स ट्रांसपोर्ट का पहिया चलने का इम्कान है। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स में बेशतर मामलात पर इत्तफाक हो गया है। काविश मेमन से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। काविश, अपडेट कीजिएगा इस मामले पर। देखें, गुड्स ट्रांसपोर्ट की हड़ताल को आज 9 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। इस मौके पर हमने देखा कि कई अदवार ऐसे आए जहाँ पर मुख्तलिफ मौक़ों पर मुज़ाकराती अमल का आगाज़ हुआ। ना सिर्फ वफाकी बल्कि सूबाई हुकूमत के साथ साथ जो मुख्तलिफ मुतालबात थे वो भी उनके सामने पेश किए गए। लेकिन जब हमने गुड्स ट्रांसपोर्ट से बात की, उनका ये कहना था कि वो मुज़ाकरात नाकाम रहे और कोई अमली पेशरफ नहीं हो सकी है। लेकिन आज वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे कराची के गवर्नर हाउस पहुँच रहे हैं, जहाँ मुआहिदे को हतमी शक्ल दी जा रही है। ट्रांसपोर्टर्स मुसलसल इनकार करते रहे कि कोई मुआहिदा नहीं हुआ, कोई अमली पेशरफ नहीं हुई है। लेकिन सिटी 21 ने कोर्ट लगाई और उसके बाद पता चला कि ट्रांसपोर्टर्स और हुकूमत के दरमियान मुमकिना मुआहिदा होने जा रहा है, जिसके तहत आज शाम से मुल्क भर में गुड्स ट्रांसपोर्ट का पहिया एक बार फिर चल पड़ेगा और हड़ताल खत्म होने का कभी इम्कान है। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान बेशतर मामलात पर इत्तफाक हो चुका है। साथ ही साथ बताया जा रहा है कि ट्रांसपोर्टर्स का मुतालबा था कि जो विद होल्डिंग टैक्स है जो 7% पर है उसको कम करके 2% पर लाया जाए। हुकूमत ने दो टोक अंदाज में बता दिया कि ये मुतालबा किसी सूरत पूरा नहीं किया जा सकता, यानी कि ट्रांसपोर्टर का विद होल्डिंग टैक्स से मुतालिक जो मुतालबा था वो मुस्तरद कर दिया गया है। ये ज़राए से इंफॉर्मेशन मिल रही है। इंफॉर्मेशन के तहत 7% पर विद होल्डिंग टैक्स बरकरार रहेगा। ताहम जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के तयन के हवाले से हुकूमत ने ओगरा को ये इख्तियार दिया था कि अब रोज़ाना की बुनियाद पर कीमतों का तयन होगा। ताहम उस हवाले से बताया जा रहा है कि लचक का मुजाहरा किया गया है और अब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन हफ्तावार बुनियादों पर किया जाएगा। इसी के साथ साथ ज़राए इस बात को भी कंफर्म कर रहे हैं कि हुकूमत ने 10 व्हीलर गाड़ी का वजन बढ़ाने पर रजामंदी जाहिर की है। इस वक्त 10 व्हीलर गाड़ी का वजन 27.5 टन है, जो बढ़ाकर 35 टन किया जा सकता है। इसी के साथ साथ सूबाई हुकूमतों के साथ जो मुतालबात थे उसमें HTV लाइसेंस और LTV का था, जिसमें बताया जा रहा है कि HTV लाइसेंस के लिए LTV की मुद्दत 3 साल से कम करके 1 साल करने पर इत्तफाक हुआ है। और इसी के साथ जो थर्ड पार्टी इंश्योरेंस की शर्त थी वो भी ख़त्म करने के लिए कमेटी कायम की जाएगी, जिसमें सूबाई हुकूमतों के नुमाइंदे और साथ ही साथ जो ट्रांसपोर्टर्स हैं उनके अरकान शामिल होंगे। जो कमेटी फैसला करेगी उसके बाद थर्ड पार्टी इंश्योरेंस से मुतालिक फैसला होगा। तो ये तमाम तर डेवलपमेंट सामने आई है और अब देखा जा रहा है कि जो वफाकी बुजरा है वो अब से कुछ देर बाद कराची पहुंचेंगे और वो गवर्नर हाउस में गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के साथ एक अहम बैठक लगने जा रही है, जिसमें बताया जा रहा है कि गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के जो मुतालबात हैं उसको हतमी शक्ल देने के लिए चार्टर ऑफ डिमांड था तो 25 तक इम्प्लीमेंट होता है, क्योंकि दिसंबर 2025 में भी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से हड़ताल की गई थी। आज से 9 रोज तक वो हड़ताल चली थी और आज एक बार फिर जब स्ट्राइक की गई है तो यही अपने ट्रांसपोर्टर्स ड्राइवर्स को ये यकीन दहानी करवाई ट्रांसपोर्टर्स ने कि इस बार विनिंग पोजीशन पर होंगे। तो देखना ये है कि मुआहिदे के बाद क्या तफसीलात सामने आती हैं, लेकिन इस वक्त जो सोर्सेज कंफर्म कर रहे हैं वो यही सब चीज़ें हैं कि कुछ ले और कुछ देने की बुनियादों पर ही ये मुआहिदा होने जा रहा है। कहीं हुकूमत ने तो कहीं ट्रांसपोर्टर्स ने लचक दिखाई है और जिसके बाद अब ये सूरत हाल लेकिन पोर्ट पर जो है वो बेहतर होगी, क्योंकि जो कराची पोर्ट कासिम पर यकीनन जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का सामान है वो स्टक हुआ है, जो बैकलॉग है वो मुसलसल बढ़ता चला जा रहा है। और यही वजह है कि हुकूमत ने माजी की गलतियों से सीखते हुए कोशिश की है कि इस हड़ताल को मजीद जो है वो लंबा ना किया जाए और ट्रांसपोर्टर्स से बात की जाए। और मुसलसल कोशिशों के नतीजे में अब ये देखा जा रहा है कि बर्फ पिघलने लगी है और आज शाम तक कोई बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू सामने आ सकता है। जी काविश, ये बताइएगा, जैसा कि हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स में जो है वो कुछ मामलात पर इत्तफाक हो चुका है, लेकिन उसके अलावा आज जो है वो हतमी मुआहिदा भी मुतवक्के है, तो ये बताइएगा कि ट्रांसपोर्टर्स का वो कौन सा मुतालिबा है जिस पर वो किसी सूरत भी राज़ी नहीं है। वो चाहते हैं कि ये मुतालिबा पूरा होगा तो ही जो है वो पहिया दोबारा से चलेगा, जो हड़ताल है उसको ख़त्म किया जाएगा। तो वो हतमी मुआहिदा जो मुतवक्के है उसके हवाले से बताइएगा।
دیکھیں گڈ ٹرانسپورٹرز نے چارٹر آف ڈیمانڈ حکومت کے سامنے رکھا تھا، لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر ٹرانسپورٹر سے 15 مطالبات ہیں تو یہ تو ممکن نہیں ہے کہ 15 کے 15 حکومت لیکن کچھ لے اور کچھ لے کی بنیاد پر چلتے ہیں بات اور معافی کی ہڑتالوں میں بھی ہم نے یہی دیکھا کہ جب کراچی کے کسٹم ہاؤس میں دسمبر 2025 میں اپنی مذاکراتی راؤنڈ ہوا تھا تب بھی یقین دہانیوں پر ہی کام چلا تھا۔ اب یہاں دیکھیں مختلف چیزیں، ٹرانسپورٹر کا بنیادی مطالبہ تو یہ تھا کہ جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر تعین ہے اس کو روزانہ کے بجائے ہفتہ وار یا 15 دن کی بنیاد پر کیا جائے۔ تو جو ذرائع جس بات کو کنفرم کر رہے ہیں کہ حکومت نے یہ بات مانی ہے، کیونکہ یہ مطالبہ پیٹرولیم ڈیلرز کا بھی تھا، یہ مطالبہ تاجر برادری کا بھی ہے، اسی طرح کا مطالبہ دیگر ایسوسیشن کا بھی ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے تعین سے مسائل جنم لے رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے 10 ویلر گاڑی کے حوالے سے تو یہ بھی تھا کہ اس کا وزن جو ہے وہ 27.5 سے بڑھایا جائے، اور اگر بات کی جائے ایکسل لوڈ کی کہ اس پر امپلیمنٹ کیوں نہیں ہو رہا تو بتایا جا رہا ہے کہ اس پر بھی عمل درآمد کے لیے حکومت تیار ہے اور ایکسل لوڈ کے جو قوانین ہیں اس پر امپلیمنٹ اب کیا جائے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ دیکھیں کہ جو لوکل گڈ ٹرانسپورٹ ہے ان کا بنیادی مطالبہ یہ تھا کہ پارکنگ ایریا پورٹ کے طرف فراہم کیا جائے۔ تو اس موقع پر ہم نے دیکھا کہ وفاقی وزیر پورٹ اینڈ شپنگ کے ساتھ ایک مذاکراتی عمل ہوا تھا جس میں ہماری جو سورسز ہیں انہوں نے اس بات کو کنفرم کیا کہ ٹرانسپورٹر نے یہ مطالبہ رکھا تھا کہ وفاقی حکومت نے جگہ الاٹ کر دی تھی لیکن صوبائی حکومت نے اس پر کام رکوایا اور وہ جگہ واپس لے لی گئی۔ تو اس پر وفاقی وزیر پورٹ اینڈ شپنگ جنید انور چودھری نے ٹرانسپورٹرز کو یقین دلایا کہ پورٹ ایریا کے طرف ٹرانسپورٹرز کو پارکنگ فراہم کی جائے گی، اور ہم نے دیکھا کہ ماضی میں 17 ایکڑ جگہ مائے کلاچی روڈ پر ٹرانسپورٹرز کو دی بھی گئی جس پر ٹرانسپورٹرز نے کام بھی شروع کروایا لیکن پھر وہ کام رکوا دیا گیا سندھ حکومت کی جانب سے، اور ٹرانسپورٹرز کا یہ کہنا ہے کہ وہ 17 ایکڑ جگہ تھی جس پر 70 سے 80 لاکھ روپے خرچہ کیا گیا لیکن اس کے باوجود وہ جگہ انہیں فراہم نہیں کی گئی۔ تو اب پچھلے 2 روز سے ہم دیکھیں گے صوبائی حکومتوں کے ساتھ بھی مذاکرات میں کمشنر کراچی کے دفتر میں جو صوبائی وزیر داخلہ ہیں ضیاء لجاد، اسی کے ساتھ ساتھ میئر کراچی مرتضیٰ وہاب، کمشنر کراچی حسن نقوی اور جو دیگر حکومتی نمائندگان ہیں وہ وہاں پر موجود تھے۔ ایک بار پھر جو لوکل گڈ ٹرانسپورٹرز ہیں ان کو یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ پارکنگ ایریا فراہم کیا جائے گا جس کے لیے مختلف جگہوں کی نشاندہی کی جا چکی ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ آج کا جو فائنل راؤنڈ ہونے جا رہا ہے کیا اس میں پارکنگ ایریا فراہم کیا جاتا ہے یا کوئی یقین دہانی ایسی کروائی جاتی ہے جس پر ٹرانسپورٹرز کو قائل کر لیا جائے۔ تو تمام چیزیں فائنل راؤنڈ میں طے ہو چکا ہے، 95% سے زیادہ یہ چانسز ہے کہ ٹرانسپورٹرز اس بات پر متفق ہیں کہ آج شام کو گڈ ٹرانسپورٹ کا پہیہ چل پڑے گا اور پورٹ پر جو کنجیکشن ہے اس میں بہتری آئے گی۔ جی کاوش، جیسا کہ آپ نے بتایا ہے کہ آج جو ہے وہ فائنل راؤنڈ ہے اور مسائل کو حل کر لیا جائے گا، یہ بتائیے گا کہ جو حتمی معاہدہ آج متوقع ہے کیا یہ آج ہی فیصلہ ہو جائے گا یا اس کے بھی جو ہے وہ آگے جانے کے امکان ہے کہ کل پر بات جا سکتی ہے یا آگے جا سکتی ہے؟ دیکھیں بالکل پلان یہی ہے۔ اس سے قبل ہم نے دیکھا تھا کہ گڈ ٹرانسپورٹرز کو اسلام آباد آنے کی دعوت دی گئی تھی اور مختلف ٹرانسپورٹرز کے اراکین اسلام آباد بھی گئے تھے اور کچھ لوگوں نے یہاں ویڈیو لنک سے جوائن کیا تھا۔ اس موقع پر وفاقی وزیر مواصلات، وفاقی وزیر پیٹرولیم اور دیگر کے ساتھ مختلف سیشنز بھی ہوئے، اور دیکھیں یہ بیسکلی اشارہ یہ کہ جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وفاقی وزراء کراچی پہنچ رہے ہیں، گورنر ہاؤس میں اہم نشست ہونے جا رہی ہے، تو یہ بیسکلی سگنلز ہیں کہ کچھ بہتر ہونے جا رہا ہے، کچھ اچھے کی امید ہے، اور اس کے لیے جو جدوجہد کی گئی ٹرانسپورٹرز کی جانب سے، حکومت کی جانب سے کہ چیزوں کو افہام و تفہیم سے حل کیا جائے، کیونکہ اس میں اکانومی کا نقصان ہے، پورٹ پہ سرگرمیاں رک گئی ہیں، امپورٹ ایکسپورٹر پہلے ہی پریشان ہے۔ کراچی چیمبر نے خود نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے، فیڈریشن بھی مسلسل اس پر آواز اٹھا رہا ہے کہ اگر یہ بیک لاگ ختم نہ کیا گیا تو اس سے مزید مسائل جنم لیں گے۔ تو حکومت نے بھی سنجیدگی کا مظاہرہ کیا اور کوشش یہی کی گئی ہے کہ آج گورنر ہاؤس میں آیا جائے اور ایک ایسا جامعہ پلان دیا جائے کہ جس پہ ٹرانسپورٹر بھی قائل ہو جائیں، جس پہ حکومت کے لیے بھی کوئی ایسی صورتحال نکل ہے کہ بیچ کا راستہ ہو جس میں ٹرانسپورٹر کے مسائل بھی حل ہو اور جو حکومت کو جہاں مشکلات ہیں اس کو کس طریقے سے حل کیا جائے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس پہ یقیناً فوری طور پر امپلیمنٹ ہو سکتا ہے اور یہ یقین دہانی کروائی بھی جائے گی تاکہ جو گڈ ٹرانسپورٹر ہیں ان کے پاس بھی اپنے ڈرائیورس کو، اپنے ٹرانسپورٹ برادری کو کچھ دکھانے کے لیے ہو کہ ہم نے 9 روزہ ہڑتال میں یہ حاصل کیا ہے۔ تو امکان یہی ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس پر فوری طور پر امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے، کچھ ایسی ہوں گی جو کمیٹیاں بنیں گی، یقین دہانیوں پر کام چلے گا۔ تو
صورتحال یہی ہے کہ آج دوپہر 3 بجے جب گورنر ہاؤس میں اہم نشست ہوگی جس میں نہ صرف وفاقی بلکہ صوبائی حکومت کے نمائندگان بھی ہوں گے، کیونکہ جو ٹرانسپورٹ برادری کا جو احتجاج ہڑتال ہے یہ صرف وفاق سے مطالبات نہیں ہے، اس کا صوبائی حکومتوں کے لیڈرشپ بھی ہے، جس میں تھرڈ پارٹی انشورنس ہے، ڈرائیور کے لائسنس کا معاملہ ہے، پارکنگ ایریا کی فراہمی اور جو دیگر مطالبات ہیں وہ صوبوں کے ساتھ بھی رکھے گئے۔ امید یہی ظاہر کی جا رہی ہے، اس بات کو کنفرم بھی کیا جا رہا ہے کہ آج کی جو نشست ہونے جا رہی ہے وہ حوصلہ افزا ثابت ہو سکتی ہے۔ جی کاوش میں اپڈیٹ کر رہے تھے، کاوش بہت شکریہ۔ گڈز ٹرانسپورٹرز وفاق اور صوبائی حکومت کے درمیان برف نہ پگھل سکی۔ گڈز ٹرانسپورٹرز کی ملک گیر ہڑتال 8ویں روز بھی جاری ہے۔ اشیاء کی ترسیل، برآمدی اور درآمدی سامان اور کنٹینرز کی نقل و حرکت بدستور معطل ہے۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے کہ مطالبات کی منظوری تک ہڑتال جاری رہے گی۔ تفصیلات وسیم افتخار کی رپورٹ میں دیکھیے۔ 8 دن سے رکا پہیہ، مطالبات کی برف نہ پگھلی۔ گڈ ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال کے باعث ملک بھر میں مال برادر گاڑیوں کی نقل و حرکت رکی ہوئی ہے، جبکہ ماڑی پور ہاکس بے روڈ پر واقع ٹرک اسٹینڈ پر بھی ہڑتال کا سماں ہے۔ برآمدی اور درآمدی سامان کی ترسیل متاثر۔ ٹرانسپورٹرز کے مطابق روزانہ تقریباً 10,000 کنٹینرز پورٹ سے مختلف علاقوں کے لیے روانہ ہوتے ہیں۔ ہڑتال کے باعث ملکی معیشت کو اب تک اربوں روپے سے زائد کا نقصان ہو چکا ہے۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے کہ وفاقی وزیر بحری امور سے مذاکرات کامیاب رہے تھے، تاہم وفاقی حکومت کی وزارت مواصلات، وزارت خزانہ اور وزارت پیٹرولیم سے متعلق مطالبات پر کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی۔ جی دیکھیں، مذاکرات کا دروازے تو بند نہیں ہے، مذاکرات جاری ہے اور پرامن ہڑتال بھی ساتھ ساتھ میں جاری ہے۔ وفاقی وزیر جو ہے بحری امور، ان کے ساتھ جو ہے تقریباً معاملات طے پا گئے ہیں۔ اب وفاقی کے ساتھ باقی جو ڈیڈ لاک ہے وہ برقرار ہے، اور دوسری بات یہ کہ ہمارے جو سب سے بڑا مسئلہ ہے ٹرانسپورٹروں کا وہ ہے SRO 1619، ان پہ ابھی تک ڈیڈ لاک برقرار ہے، اور سندھ گورنمنٹ کے ساتھ بھی تقریباً ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ کل ان کے ساتھ تقریباً 2.5 گھنٹے تک جو ہے اجلاس جاری تھا، مذاکرات جاری تھے، لیکن اس کے کوئی نتیجے پہ نہیں پہنچے۔ تو میرے خیال میں آج کچھ پیش رفت ہو سکتی ہے اگر وفاق جو ہے سنجیدہ ہے تو۔ وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں سے مطالبات پر ڈیڈ لاک برقرار ہے، جس پر گڈ ٹرانسپورٹرز نے ملک گیر مطالبات کی منظوری تک ہڑتال جاری رکھنے کا اظہار کیا ہے۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات کے باوجود اہم مطالبات حل طلب ہیں۔ مطالبات تسلیم ہونے تک ملک گیر پہیہ جام ہڑتال ختم نہیں کی جائے گی۔ کیمرہ مین امجد علی کے ساتھ وسیم افتخار، سٹی 21۔ ملک بھر میں گڈز ٹرانسپورٹرز کا احتجاج 8ویں روز بھی جاری۔ صدر آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ اونر ایسوسی ایشن اویس چودھری کا کہنا ہے مطالبات کی منظوری تک ہڑتال جاری رہے گی۔ انہوں نے آگاہ کیا کہ حکومتی نمائندوں کے ساتھ مذاکرات کا دور کل گورنر ہاؤس سندھ میں ہوگا، جس میں وزیر مواصلات عبدالعلیم خان اور وزیر ٹرانسپورٹ پنجاب سمیت دیگر شامل ہوں گے۔ محمد اویس چودھری نے ٹرانسپورٹرز کو اتحاد اور نظم و ضبط قائم رکھنے کی تلقین کرتے ہوئے امید دلائی کہ کل ہونے والے مذاکرات کامیاب ہوں گے۔ آج ہماری ہڑتال کو 8 دن مکمل ہو چکے ہیں۔ کراچی سے لے کے لاہور تک پورے پاکستان میں پہیہ جام ہے، اور مختلف ہماری نشستیں ہوتی رہی ہیں، مختلف اتوار مذاکرات کے چلتے رہے ہیں جو ناکام ہوئے ہیں۔ کل پھر بروز اتوار وفاقی وزیر عبدالعلیم خان صاحب جو منسٹری آف کمیونیکیشن کے منسٹر ہیں وہ کراچی تشریف لا رہے ہیں۔ گورنر ہاؤس میں ہمارے مذاکرات ہوں گے، جس میں بلال اکبر صاحب وزیر ٹرانسپورٹ پنجاب وہ بھی شریک ہوں گے، اور سندھ کی نمائندگی اویس شاہ صاحب کریں گے۔ ان تمام جو شخصیات کے ساتھ ہمارے مذاکرات ہوں گے، اور ان مذاکرات میں دیکھا جائے گا کہ کیا چیزیں فائنل ہوتی ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ گڈز ٹرانسپورٹرز کے جو جائز مطالبات ہیں ان کو تسلیم کیا جائے گا۔ تب تک ہماری ہڑتال جاری رہے گی، پورے پاکستان میں پہیہ جام بدستور جاری رہے گا۔ تمام ٹرانسپورٹر سے گزارش ہے کہ اتفاق اور اتحاد کے لیے اکٹھے رہیں۔ انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ حکومت جلد ہمارے مطالبات تسلیم کر لے گی، اور کل کی میٹنگ اس سلسلے میں بہت اہم ہوگی۔ ڈیفنس فیز 6 خیابان سحر میں آئل پائپ لائن سے تیل کی لیکیج کا واقعہ۔ THA ویجیلنس کے ڈپٹی ڈائریکٹر ساجد محمود اوان کا کہنا ہے کہ تیل کے رساؤ کو روک دیا گیا ہے۔ آئل پائپ لائن کورنگی سے کیماڑی کی طرف جا رہی ہے، دونوں اطراف کی روڈ کو بند کر دیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں وسیم افتخار سے۔ وسیم بتائیے گا۔ جی اس وقت ہم موجود ہیں خیابان سحر میں، اور جس اسٹریٹ پر موجود ہیں یہ اسٹریٹ
स्ट्रीट नंबर 13 कहलाती है, और मेरे अकब में आप देख सकते हैं कि गुज़श्ता रोज़ ऑयल जो पाइपलाइन है उससे लीकेज का जो है वो वाक़या पेश आया था। गुज़श्ता रात 10 बजे के करीब बताया जा रहा था। ताहम अब सूरत-ए-हाल ये कि जो इत्तलात आई हैं वो ये है कि अच्छी बात यह है कि यहाँ से जो ऑयल की लीकेज का अमल जो है, जो अमले ने बताया है कि वो रोक दिया गया है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं साजिद महमूद आवान, जो कि डिप्टी डायरेक्टर हैं DHA विजिलेंस। किन से जानते हैं? तमाम जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको इन्फॉर्म किया, NRL वालों को बताया, पुलिस को भी किया, CBC को किया, ये सारे फिर पहुंच गए। और जहाँ तक जितने घर हैं, एक एक घर वालों को बताया कि कोई भी आपका बंदा ये ना फ़ौरन निकल आए। कुछ आजकल स्मोकिंग वगैरह मैक्सिमम लोग करते हैं, तो आगे माचिस की तीली फेंक देता है, तो सबसे ज़्यादा डेंजरस हो जाना था। तो विजिलेंस ने ये माशाल्लाह ये सारा कॉर्डन किया एरिया, सबको इतला दी, और फिर यहाँ पे मौजूद रहे और इनके साथ हेल्प करते रहे जब तक वो नहीं आए, ताकि ज़्यादा फैले ना। मट्टी डाल के फिर सारा CBC भी आ गई, तमाम डिपार्टमेंट्स आ गए। नेशनल रिफाइनरी लिमिटेड ये उनकी है, ये कुरंगी से केमाड़ी की साइड पे जा रही है। और ये जो ऑयल है ये ट्रांसफार्मर, बड़े हैवी जनरेटर्स, ये उनके लिए इस्तेमाल होता है। अभी DHA की सिक्योरिटी एंड विजिलेंस ने कॉर्डन किया हुआ सारे एरिया को हर तरफ से, ताकि कोई अंदर ना आ सके, ना कोई और इस तरह की एक्टिविटी ना हो। उसके अलावा CBC वाले हैं, उन्होंने इन्हें बताया कि किस जगह कैसे, जो भी है मिल के डिपार्टमेंट्स का काम है, खुदाई करनी है इन्होंने। सबसे पहले तो इनके जो मज़दूर हैं वो मैनुअल काम कर रहे हैं, मैनुअल, क्योंकि फ़ौरन एक्सीवेटर लगाएंगे आग भड़क उठने का खतरा होता है जब भी यहाँ चीज़ को लगे। तमाम तर अमला जो है वो यहाँ पर मौजूद है। DHA की विजिलेंस टीम भी यहाँ पर मौजूद है, अमला मौजूद है, और इस जगह को कॉर्डन ऑफ किया हुआ है ताकि यहाँ पर किसी भी गाड़ियों की जो है वो आमदोरफ्त ना हो सके। शाह फैसल टाउन का ग्रीन टाउन, जहाँ बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग ने शहरियों की ज़िंदगी जीरन कर दी है। मकीनों के मुताबिक बिजली की बार बार और कई घंटों की बंदिश से घरेलू मामूलात के साथ कारोबारी सरगर्मियाँ भी बुरी तरह मुतासिर हो रही हैं। शहरियों ने गैर एलानिया लोड शेडिंग फौरी ख़त्म करने का मुतालबा किया है। मज़ीद जानते हैं दुआशकील प्राचा की रिपोर्ट में। बिजली की आग मचोली ने ग्रीन टाउन के मकीनों का सुकून छीन लिया। शाह फैसल टाउन के ग्रीन टाउन में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग शहरियों के लिए मुस्तकिल अज़ियत बन गई। बिजली आती है तो चंद लम्हों की मेहमान, जाती है तो कई घंटों का इंतजार छोड़ जाती है। घरों के मामूलात हों या छोटे कारोबार, बिजली की बंदिश ने सब कुछ मुतासिर कर दिया। इलाका मकीनों का कहना है कि बिजली की बंदिश का कोई वाज़ेह शेड्यूल नहीं, जिसके बायस हर वक्त बिजली जाने का खदशा रहता है। शदीद गर्मी में तवील लोड शेडिंग ने बच्चों, बुजुर्गों और खवातीन की मुश्किलात में भी इजाफा कर दिया है। बिजली से मुंसलिक कारोबार भी ठप होकर रह जाते हैं। तकरीबन यहाँ से 6 से 8 घंटे की लोड शेडिंग मौजूद है इस टाइम, ठीक है, जो पहले यहाँ पर मौजूद नहीं थी। अब इन्होंने कुछ काफ़ी अरसे से लोड शेडिंग कर दी है, और इससे सबसे बड़ा मसला ये है कि यहाँ के दुकानदारों का है, सही है, स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों का है, ठीक है, मसाजिद में, यहाँ मस्जिद के वक्त लोग नमाज़ पढ़ने के लिए जाते हैं, उस टाइम भी लाइट चली जाती है। लेकिन लोड शेडिंग से तो इतने ज़्यादा मसाइल हैं, जाहिर सी बात है, जो भी मुल्क तरक्की करता है, जो भी इलाका तरक्की करता है, वहाँ पर बिजली, एनर्जी तो होनी चाहिए। यहाँ ना गैस है ना बिजली है। ग्रीन टाउन के मकीनों का मुतालबा है कि गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला खत्म करके बिजली की फराहमी मामूल पर लाई जाए। कैमरामैन अहमद के साथ दुआ शकील पराचा, सिटी 21। मीर रज़ा कत्ल केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है। मकतूल के बिजनेस पार्टनर मोहम्मद अहमद बरोदे की ज़मानत कबल अज़ गिरफ्तारी की दरख्वास्त पर अदालत में समाअत हुई है, जहां वकील मुद्दई जिब्रान नासिर और मकतूल के वालिद मीर हसन भी पेश हुए हैं। अदालत ने अहमद बरदे को तफ्तीश में ताउन करने और आइंदा समाअत तक शहर से बाहर ना जाने की हिदायत करते हुए समाअत 24 अगस्त तक मुलतवी कर दी है। मज़ीद तफसीलात जवाद आसिफ की रिपोर्ट में देखिए। मीर रज़ा अली कत्ल केस में मकतूल के बिजनेस पार्टनर मोहम्मद अहमद की ज़मानत कबल अज़ गिरफ्तारी की दरख्वास्त पर समाअत हुई। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शर्की की अदालत में अहमद अपने वकील के हमरा पेश हुआ। वकील सफ़ाई ने अदालत को बताया कि इनके मौकिल को हरासा किया जा रहा है और गिरफ्तारी का खदशा है, इसीलिए ज़मानत कबल अज़ गिरफ्तारी हासिल की गई। दूसरी जानिब वकील मुद्दई जिब्रान नासिर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि अहमद को मुकदमे में मुल्ज़िम नामज़द नहीं किया गया, बल्कि उसका बयान बतौर गवाह रिकॉर्ड किया गया है। से इस्तफसार किया, अगर आपके मौकिल को मुल्ज़िम नामज़द ही नहीं किया गया तो ज़मानत क्यों हासिल की गई। अदालत ने हिदायत की कि आइंदा तारीख तक फैसला किया जाए कि ज़मानत की कार्रवाई जारी रखनी है या दरख्वास्त वापस लेनी है। वकील सफ़ाई की दरख्वास्त पर अदालत ने समाअत 24 अगस्त तक मुलतवी कर दी।
سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے جبران ناصر نے کہا کہ احمد پر اہل خانہ کی جانب سے کوئی شک ظاہر نہیں کیا گیا، اس کا بیان بطور گواہ لیا گیا ہے، اس لیے جب اسے ملزم نامزد ہی نہیں کیا گیا تو ضمانت کا جواز بھی نہیں بنتا۔ تھوڑی عجیب بات یہ ہے کہ تفتیش کے مطابق ابھی تک محمد احمد جو ہیں وہ اس کیس میں گواہ ہیں، ان کا بطور گواہ جو ہے 161 کا بیان ریکارڈ ہوا ہے، ان کو کسی ضمنی میں ابھی تک ملزم نامزد نہیں کیا گیا۔ اگر سارے گواہ صرف گواہی دینے کے اوپر ڈر کے مارے بیل فائل کر دیں گے تو آپ انویسٹیگیشن خراب کریں گے نا، زبردستی اپنے آپ کو ملزم بنا کے۔ عدالت نے محمد احمد کو تفتیش میں تعاون کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے حکم دیا کہ وہ آئندہ سماعت تک شہر چھوڑ کر کہیں نہ جائے۔ کیمرامین عمران احمد خان کے ساتھ محمد جواد آصف، سٹی 21۔ شاہ فیصل کالونی کے گولڈن ٹاؤن میں پانی کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ مکینوں کے مطابق علاقے میں پانی کی فراہمی نہ ہونے کے برابر ہے، جبکہ کبھی پانی آئے بھی تو گندا اور بدبودار ہوتا ہے۔ دواشکیل پراچا کی رپورٹ دیکھیے۔ شاہ فیصل ٹاؤن گولڈن ٹاؤن میں پانی کا قحط، مکینوں کی زندگی اجیرن ہو گئی۔ گولڈن ٹاؤن میں پانی کا بحران شدت اختیار کر گیا، کہیں پانی کی بوند بوند کو شہری ترس رہے ہیں تو کہیں جو پانی مل رہا ہے وہ بھی استعمال کے قابل نہیں۔ مکینوں کے مطابق علاقے میں پانی کی فراہمی نہ ہونے کے برابر ہے، جس کے باعث روزمرہ ضروریات پوری کرنے کے لیے انہیں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ کبھی کبھار پانی آ بھی جائے تو گندا اور بدبودار ہوتا ہے، جو گھریلو استعمال کے لیے قابل قبول نہیں۔ جب سے یہ لائن بچھی ہے، گٹر لائن بچھی ہے اور پانی کی لائن بچھی، اس کے بعد 5 سال ہو گئے ہمیں پانی نہیں مل رہا، اور جب بھی ہم موٹر آن کرتے ہیں تو گندا پانی آتا ہے۔ وہ کہتے ہیں جی موٹریں چلاؤ، موٹریں چلا کے ہم تھک گئے ہیں اور موٹروں کے وال بنا کے تھک گئے ہیں، لیکن پانی ہمیں صاف نہیں مل رہا۔ گھر میں کئی سال ہو گئے پانی پہلے آتا تھا، تو ابھی کئی سال ہو گئے پانی آ ہی نہیں رہا، بالکل ہی وہ لائنیں ختم ہو گئی ہیں۔ ابھی بور کا پانی ہے، بور کا پانی بھی ختم ہوتا جا رہا ہے، بالکل کسی کے آ رہا ہے کسی کے نہیں آ رہا۔ پانی کے بغیر تو زندگی ہے ہی نہیں ہماری۔ علاقہ مکینوں نے متعلقہ اداروں سے مطالبہ کیا ہے کہ صاف پانی کی باقاعدہ فراہمی یقینی بنائی جائے اور پانی کے بحران کا مستقل حل نکالا جائے۔ کیمرامین احمد کے ساتھ دعا شکیل پراچا، سٹی 21۔ ناظرین، شہر قائد کے ایک نجی اسکول میں طلباء اور طالبات کو روایتی تعلیم کے ساتھ جدید ٹیکنالوجی سے بھی روشناس کرایا جا رہا ہے۔ اے آئی اور روبوٹکس کی عملی تربیت کے ذریعے بچوں کو مختلف ماڈلز اور پروجیکٹس تیار کرنے کے مواقع فراہم کیے جا رہے ہیں۔ محمد حماد کی رپورٹ دیکھیے۔ کتابوں سے نکلے ننھے ذہن ٹیکنالوجی کی دنیا میں پہنچ گئے۔ بچوں نے اے آئی سے مستقبل کے مسئلے حل کرنا شروع کر دیے۔ PCHS کے ایک نجی اسکول میں طلباء و طالبات کو روایتی تعلیم کے ساتھ جدید ٹیکنالوجی کی عملی تربیت بھی دی جا رہی ہے۔ اے آئی اور روبوٹکس کے شعبے میں بچوں کو صرف نظریاتی تعلیم تک محدود نہیں رکھا جا رہا، بلکہ انہیں مختلف ماڈلز اور پروجیکٹس خود تیار کرنے کے مواقع بھی فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اسکول انتظامیہ کے مطابق بچوں کے تیار کردہ پروجیکٹس میں تخلیقی سوچ، تحقیق اور مسئلہ حل کرنے کی صلاحیت نمایاں ہے۔ کوشش ہے کہ طلباء کو جدید ٹیکنالوجی سے روشناس کرایا جائے تاکہ وہ مستقبل کے چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے ابھی سے تیار ہو سکیں۔ Here at Grijalda we are providing STEM education, where we are educating future generation with AI, STEM learning, which is science, technology. Here we are educating kids with multiple projects. They are building cars here, they are building drones here, and we are doing so many things for the future kids. AI کا دور ہے، AI کے بہت سارے ماڈلز آ گئے ہیں۔ ہمارا ٹوٹل جو ویژن ہوتا ہے کہ بچوں کو اے آئی پہ ٹرین کریں، وہ خود اپنے ایجنٹس بنائیں تاکہ وہ دنیا سے کمپیٹ کر سکے اپنے آپ کو نا۔ طلباء نے اے آئی اور روبوٹکس کی مدد سے ایسے ماڈلز تیار کیے ہیں جو روزمرہ زندگی کو آسان بنانے کے مختلف تصورات پر مبنی ہیں۔ ان پروجیکٹس میں بچوں کی تخلیقی صلاحیت اور جدید ٹیکنالوجی سے دلچسپی نمایاں دکھائی دیتی ہے۔ اپنے تیار کردہ پروجیکٹس کی وضاحت کرتے ہوئے طلباء و طالبات بھی خاصے پرجوش نظر آئے۔ کہا کہ عملی کام کے ذریعے انہیں نئی ٹیکنالوجی کو سمجھنے، تجربہ کرنے اور اپنی صلاحیتیں آزمانے کا موقع مل رہا ہے۔ میں نے یہ الفا پروجیکٹ بنایا ہے جو کہ لائن فالوئنگ روبوٹ ہے، جس کے ذریعے ہم بلیک لائن کو فالو کر سکتے ہیں۔ میں نے یہ پروجیکٹ بنایا ہے، اس سے ہم سوکر کھیل سکتے ہیں اپنے موبائل سے۔ یہ میں نے کنیکٹ کیا ہوا ہے۔ اس ایپ کو آپ پلے اسٹور سے ڈاؤن کر سکتے ہیں۔ آپ اس کو کریں اور اپنے بلوٹوتھ سینسر HC05 سینسر ہے، اس سے کنیکٹ کر کے آپ اس کو چلائیں، سوکر کھیلیں، کچھ بھی آپ کریں
जो आप करना चाहते हैं। दुनिया तेजी से मसनूई जहानत और जदीद टेक्नोलॉजी की जानिब बढ़ रही है। ऐसे में स्कूल की सतह पर तलबा को AI और रोबोटिक्स से रोशनास कराना मुस्तकबिल की तैयारी के लिए इंतहाई अहम है। मोहम्मद हमाद, सिटी 21। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की मुल्कगीर हड़ताल ख़त्म होने के कौमी इम्कानात पैदा हो गए हैं। ज़राए के मुताबिक हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान बेशतर मामलात पर इतफाक़ हो गया। आज शाम से मुल्क भर में गुड्स ट्रांसपोर्ट का पहिया दोबारा चलने का इम्कान है। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान हफ्ती मुआहदे पर आज गवर्नर हाउस में दस्तखत किए जा सकते हैं। काविश मेमन से तफसीलात जानते हैं। काविश, बताइएगा। देखें, गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की मुल्कगीर हड़ताल का मामला है। ऐसे में वफाकी और सूबाई हुकूमतों के साथ मुख्तलिफ मौक़ों पर मुज़ाकराती अमल का आगाज़ हुआ, लेकिन जब भी हमने गुड्स ट्रांसपोर्टर से बात की तो उनका ये कहना था कि मुज़ाकरात में कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी है। लेकिन आज कराची के गवर्नर हाउस में सपहर 3 बजे अहम मुज़ाकराती अमल होने जा रहा है। जो हमारे ज़राए जिस बात को कंफर्म कर रहे हैं वो ये है कि फ़ाइनल राउंड है, बहुत सी चीज़ों पर इत्तफाक हो चुका है। सिर्फ ये ख़बर 24 न्यूज़ के नाजरीन अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो वाज़े तौर पर है कि इस्लामाबाद से वफाकी वुज़रा इस मुज़ाकराती अमल में शिरकत के लिए आज कराची पहुँच रहे हैं। कराची के गवर्नर हाउस में अहम मीटिंग होने जा रही है, जिसमें वफाकी और सूबाई हुकूमतों के वुज़रा, साथ ही साथ ट्रांसपोर्टर्स के मुख्तलिफ एसोसिएशन के अरकान भी इस इजलास में शिरकत करने के लिए जा रहे हैं। ये एक्सक्लूसिव खबर है 24 के नाजरीन के लिए कि वफाकी हुकूमत और गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान मुख्तलिफ मामलात पर इत्तफाक हो चुका है और आज शाम से कराची में जो गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल है, जो सिर्फ कराची नहीं बल्कि मुल्क भर में है, पिछले 9 रोज़ से जारी है और अब इस हड़ताल के ख़त्म होने का वक्त हो चुका है। आज शाम से मुल्क भर में गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल ख़त्म हो जाएगी। जो पोर्ट पर इस वक्त बैकलॉग की सूरत हाल है, जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के कंटेनर इस वक्त स्ट्रक हुए हैं, यकीनन इससे सूरत हाल काफ़ी हद तक बेहतर होगी। मुमकिना मुआहदे की तफसीलात भी इस वक्त सिर्फ 24 न्यूज़ पर सामने आ रही हैं और ये बताया जा रहा है कि जो सबसे अहम मुतालबा था कि विद होल्डिंग टैक्स जो इस वक्त 7% है, इसको कम करके 2% पर लाया जाए, तो हुकूमत ने वाज़े तौर पर दो टोक अंदाज में ट्रांसपोर्टर्स को बता दिया है कि ये मुतालबा उनका किसी सूरत भी नहीं माना जाएगा। यानी कि जो विद होल्डिंग टैक्स है वो 7% पर ही बरकरार रहेगा। जो एक अहम मुतालबा था वो मुस्तरद कर दिया गया है और कहा गया है कि इसको 7% से नहीं छेड़ा जाएगा। इसी के साथ साथ जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन था, जो ओगरा को इख्तियार दिया गया था कि ये रोज़ाना की बुनियाद पर होगा, यहाँ हुकूमत ने कुछ लचक दिखाई है और जो सोर्सेज जिस बात को कंफर्म कर रहे हैं, बताया जा रहा है कि अब रोज़ाना की बुनियाद पर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन नहीं होगा, बल्कि इसको अब हफ्तावार बुनियादों पर ले जाया जा रहा है। और हुकूमत ने यह भी यकीन दहानी करवाई है कि हफ्तावार के बाद इसको 15 दिन के जो अमल था उस पर ले जाया जाएगा। इसी के साथ साथ अगर बात की जाए 10 व्हीलर गाड़ी का जो वज़न है वो इस वक्त 27.5 टन है। हुकूमत ने यह भी यकीन दहानी कराई है कि इसको भी 35 टन तक ले जाया जा सकता है। इसी के साथ साथ जो एक्सेल लोड का मामला है, इस पर भी यकीन दहानी करवाई जा रही है कि इस पर भी मुकम्मल अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। इसी के साथ साथ जो HTV लाइसेंस के लिए LTV की मुद्दत है वो 3 साल थी, उसको कम करके 1 साल करने पर इत्तफाक हुआ है। थर्ड पार्टी इंश्योरेंस का मामला था, उस पर भी सिंध हुकूमत ने यकीन दहानी करवाई है कि इस पर कमेटी बनाई जा रही है और जल्द वो फैसला करेगी। तो ये तमाम तर मुतालबात हैं जो कहीं ना कहीं वफाक ने, कहीं सूबों ने और कहीं ट्रांसपोर्टर्स ने लचक दिखाई है, तभी आज मुमकिना मुआहदे की तरफ जा रहे हैं। और आज कराची के गवर्नर हाउस में ये मुआहदा होने जा रहा है, जिस पर तमाम फरीकैन दस्तखत करेंगे। जी। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में पेशरफ्त, गैर यकीनी सूरत हाल के बाइस सरमायाकार मोहतात रहे, जिस पर स्टॉक मार्केट में मनफी रुझान बरकरार रहा है। मजीद अशरफ खान की रिपोर्ट में देखिए। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते में मनफी रुझान रहा। 100 इंडेक्स में हफ्तावार बुनियादों पर 0.73% कमी, इंडेक्स ज्यादातर साइडवेज ट्रेड करता रहा। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में महदूद पेशरफ्त, मार्केट को नए टारगेट्स न मिलने के बायस सरमायाकार मोहतात रहे। 100 इंडेक्स एक हफ्ते में 1325 पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड की गई। एक हफ्ते में 100 इंडेक्स 0.73% कम होकर 1,80,104 पर बंद हुआ। माहिरीन के मुताबिक सरमायाकारों की नजर में अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात में महदूद पेशरफ्त पर सरमायाकार मोहतात दिखाई दिए। जो ईरान अमेरिका की कशीदगी है वो रोज़ ब रोज़ कमी होती जा रही है। इसके लिए कि उन्होंने ये देखें, ट्रम्प का बयान भी आया कि आज हॉर्मज़ पे भी हमने कंट्रोल कर लिया है, इसकी वजह से तेल की प्राइसेस में कमी हो रही है। तो सारी मार्केटें
तेज़ी दिखा रही हैं। इस स्टॉक एक्सचेंज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में इसमें तेज़ी नज़र आ रही है और इसकी वजह ये है कि बिल्कुल आइंदा आने वाला हफ्ता भी जो है मार्केट के लिए अच्छा होगा इंशाल्लाह। रिपोर्ट के मुताबिक 100 इंडेक्स की हफ्तावार बुलंद तरीन सतह 1,82,347 और हफ्तावार कम तरीन सतह 1,89,778 रही। एक हफ्ते में 152 अरब रुपए मालियत के 3.41 अरब शेयर्स के सौदे हुए। एक हफ्ते में मार्केट कैपिटलाइजेशन 107 अरब रुपए कम होकर 20,130 अरब रुपए हो गई। रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई 2026 में पाकिस्तान की ऑटो सेल्स 19,818 यूनिट्स रिकॉर्ड, सालाना बुनियादों पर 89% इजाफा है। अशरफ खान, सिटी 21। नाज़रीन, इतवार का दिन हो और शहर में नाश्ता पॉइंट्स पर रश न हो, ऐसा कैसे मुमकिन है? शहरी छुट्टी के दिन को एंजॉय करने के लिए निकल पड़े। गर्मा गर्म हलवा पूरी और दीगर पकवानों से लुत्फानंदोज हो रहे हैं। हम आपको लिए चलते हैं बर्न्स रोड पर, जहां मौजूद हैं हमारी नुमाइंदा अक्सा शेख। उनसे जानते हैं वहां पर क्या सूरत हाल है। अक्सा, बताइएगा। अच्छा, बिल्कुल इतवार का रोज़ और शहर कायद के बासी बाहर नाश्ता करने के लिए ना निकलें तो ऐसा तो हो नहीं सकता। और जब शहर कायद का मौसम हो सुहाना, क्लाउडी वेदर हो, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हो तो सड़क किनारे नाश्ता करने का भी अपना ही मज़ा होता है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची की मशहूर फूड स्ट्रीट बर्न्स रोड पे, जहाँ पे आप मेरे कप में देख सकते हैं कि गर्मा गर्म हलवा पूरी बन रही है, उस तरफ पराठे बन रहे हैं, कचौरियाँ बन रही है, एक नाश्ते की खुशबू महक रही है। दुकान के ऑनर फुरकान हमारे साथ मौजूद हैं। फुरकान, हम हर इतवार को देखते हैं कि आपकी दुकान पर एक खासा अलग सा ही रश होता है, दूसरी दुकानें भी हैं, क्या वजह है ऐसी कि लोग दूर दराज से आते हैं? भाई ये तो पहली बात है, अल्लाह का करम है। नाश्ते तो सभी बेचते हैं, बस अल्लाह पाक जिसको नवाजना जाए और जिसके हाथ में जायका देना जाए, बस ये अल्लाह पाक उसी के पास रश लगा देता है। बाकी ये होता है कि जायका है हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी चीज़ें हमारी 2-3 हैं हमारे पास जो मशहूर हैं, वो ज़्यादा चलती हैं, कचौरी, हलवा पूरी, और बाकी हमारा मलाई बोटी और बिहारी बोटी पराठे वो बहुत चलते हैं। और बाकी अभी अल्लाह का शुक्र है मौसम अच्छा हुआ है कराची का, बारिश हो जाए तो और सुहाना हो जाएगा, तो लोग एंजॉय कर रहे हैं वेदर को। पर बारिश हो जाए, बारिश का तो सबको इंतजार है। फुरकान, मुझे ये बताएं कि आप लोगों ने कोई नया नाश्ते के अंदर कोई पराठा कुछ इस टाइप का निकाला, कुछ नया लेकर आया अपने मेन्यू? नहीं, अभी तो वही सारा मेन्यू चल रहा है, नया इंशाल्लाह निकालेंगे, इन करीब निकालेंगे। थोड़ा सा ये अपना माहौल अच्छा और हो जाए, थोड़ा सा कारोबारी हालात अच्छे और हो जाए तो इंशाल्लाह फिर चीज़ें और लॉन्च करने में मज़ा आता है, ताकि लोग एंजॉय कर सकें, आए अपने घरों से निकलें तो एंजॉय करें। बिल्कुल, जिस तरीके से फुरकान ने कहा कि महंगाई तो अपनी जगह, लेकिन जो बाहर नाश्ता करने का मज़ा है वो अपनी जगह। फैमिलीज आई हुई हैं, बैठी हुई हैं, दोस्तों के ग्रुप्स आए हुए हैं जो कि गर्मा गर्म पराठे और गर्मा गर्म हलवा पूरी से लुत्फानंदोज हो रहे हैं। जी, न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए सिटी 24।